बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने उन औरतों का जिक्र करूंगी जो औरतें जहन्नम का ईंधन बनेंगी, और साथ ही साथ उन औरतों का भी जिक्र होगा जो औरतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरमान पर अमल करने की वजह से जन्नत की हकदार बनेंगी और जन्नत के ऐश व आराम की हकदार बनेंगी। एक मर्तबा मेरे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद का खुतबा दे रहे थे, तो मर्दों में जब आपने खुतबा दे दिया, खुतबा देने के बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कांधों पर अपना हाथ रखते हुए खवातीन के मजमे की तरफ तशरीफ ले गए, और इन औरतों से हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जहन्नम में सबसे ज्यादा तादाद औरतों की देखी है। इस पर एक सहाइबा खड़ी हो गई, कहने लगी, या रसूलल्लाह, किस वजह से औरतें कसरत के साथ जहन्नम में जाएंगी? हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो चीज़ों की वजह से। एक तो ये कि औरतें लानतान बहुत ज़्यादा करती हैं, लानतान करने की वजह से, और दूसरा ये कि अपने शोहर की नाशुक्री करने की वजह से। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से वजाहत फरमा दी और जहन्नम में ले जाने वाले गुनाहों का तस्करा फरमा दिया। एक साहिबा खड़ी हुई और पूछती है, या रसूलल्लाह, इससे बचने का तरीका है? तो मेरे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका दिया करो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सदके की वजह से तुम्हारे अजाब को टाल देगा। प्यारे दोस्तों, आप जरा सोचें, आज की औरतें ये तसव्वुर करती हैं कि जब तक बेहयाई न की जाए मुआशरे में तब तक कोई मुकाम नहीं मिल सकता, जब तक छोटे छोटे कपड़े नहीं पहने जाएंगे उस वक्त तक सोसाइटी में इज्जत नहीं मिल सकती, जब तक अपने जिस्मों को दूसरों को ना दिखाएंगे तब तक हमारी कोई कदर नहीं करेगा। मैं इनसे कहना चाहूंगी, क्या खवातीन इस्लाम की हदीस जो अभी मैंने आप लोगों के सामने पेश की, इसको जहन के अंदर महफूज कर ले। सारी बातें अगर महफूज ना हो सके तो कम से कम इस हदीस को अपने जहन के अंदर महफूज कर ले कि जो औरत किसी मर्द को अपनी तरफ माइल करने, अट्रैक्ट करने, या औरत मर्द की तरफ माइल होने के लिए ऐसा लिबास पहने किसी जिससे मर्द इसकी तरफ अट्रैक्ट हो या मर्द की तरफ औरत अट्रैक्ट हो, तो मेरे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस औरत के लिए जन्नत तो दूर की बात, जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी, जबकि जन्नत की खुशबू तो हजारों मील की दूरी से भी आती है। अब मैं पूछना चाहती हूँ कि वो बच्चियाँ, वो लड़कियाँ, वो औरतें जो इस तरीके की बातें अपने अंदर रखती हैं, वो जरा सोचें, इनको मरना नहीं है क्या? मरने के बाद रब के सामने हाजिर नहीं होना, अपने करतूतों का जवाब नहीं देना? क्या आपने जो वक्त गुजारा है, जो वक्त बर्बाद किया है गुनाहों में, इन गुनाहों को आपको हिसाब नहीं देना? क्या इन्हें इस दुनिया में हमेशा रहना है? क्या कब्र की तारीक वादी में इन्हें कभी नहीं जाना? मैं पूछना चाहती हूँ कि जब मरना बरहक है, क्योंकि मौत एक ऐसी हकीकत है जिसको बड़े से बड़ा फलसफी भी नहीं जुटला सकता, जिसको बड़े से बड़ा मुकर्रर भी नहीं जुटला सकता, जिसको बड़े से बड़े साइंसदान भी नहीं जुटला सकता। गर्ज के हर कोई इस बात को तस्लीम करता है कि मौत यकीनी है, एक न एक दिन हर किसी को इस दुनिया को छोड़ के जाना और रब की बारगाह में हाजिर होना है, और हाजिर हो करके अपने गुनाहों का हिसाब देना है। तो मुझे बताओ, ये चंद लम्हों के गुनाह के लिए, चंद लम्हों की लिज्जत के लिए अगर मौला जन्नत की खुशबू से तुम्हें महरूम कर देगा, तो जहन्नम के शोलों की तकलीफ बर्दाश्त करने की ताकत किसके अंदर हो सकती है? लिहाजा अगर सुकून जिंदगी में चाहिए और ईमान के साथ खात्मा चाहिए तो अच्छे काम करने होंगे, और अच्छे काम करने के साथ साथ ये भी जरूरी है कि अल्लाह की रजा भी शामिल हो, फिर सुकून भी मिल सकता है, वरना इसके बगैर सुकून मिल सकता है? मैं खवातीन इस्लाम से कहना चाहूंगी कि ऐ सईदतुल फातिमा तो ज़हरा की कनीज होने का दावा करने वालियों, तुमने सईदा कायनात की हयात तय्यबा का मुतालबा किया है? आला हजरत अजीमुल बरकत अलैहि रहमतुल्लाह रिजवान फरमाते हैं, हजरत सईदा तय्यबा ताहिरा मुनव्वरा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शान में फरमाते हैं कि जिसका आंचल न देखा माँ व महर ने, जिसका आंचल न देखा माँ व महर ने, इस रुदाए नजाहत पे लाखों सलाम ए सैयदी। आला हजरत फरमाते हैं कि मर्द तो मर्द है, औरत तो औरत है, बच्चे तो बच्चे, बूढ़े तो बूढ़े, चांद और सूरज ने भी सईदा फातिमा के सर के आंचल को नहीं देखा, सर की चादर को नहीं देखा, सर के बालों को तो नहीं देखा। तो बहुत बड़ी बात है, सर की चादर को भी चांद और सूरज ने नहीं देखा। हजरत इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं 7 बरस का था जबकि मेरी माँ सईदा फातिमा का इंतकाल हुआ, लेकिन 7 बरस की इस नन्ही सी उम्र में भी
میں نے کبھی اپنی ماں فاطمہ کے سر کے بالوں کو نہیں دیکھا۔ کس قدر وہ پردہ کیا کرتی تھی کہ اپنے سگے بیٹے کو، جو کہ ایک بچہ ہے، 7 سال کی عمر کا ہے، اس کے سامنے بھی اپنے بالوں کو ظاہر نہیں کیا۔ ان کے پردے کا کیا عالم تھا کہ چاند اور سورج نے کبھی ان کے سر کے دوپٹے کو نہیں دیکھا۔ سیدہ فاطمہ کی کنیز ہونے کا دعویٰ کرنے والیوں، کبھی فاطمہ الزہرا کی حیات طیبہ کا بھی مطالبہ کرو تو پتہ چلے۔ محترم ناظرین، قیامت کے دن ایک عورت کو اللہ کے دربار میں حاضر کیا جائے گا۔ یہ عورت کون ہوگی؟ یہ بے نمازی عورت ہوگی۔ اس کو اللہ کے حضور حاضر کیا جائے گا۔ جب اسے اللہ کے حضور حاضر کیا جائے گا تو اس سے پوچھا جائے گا کہ تو نے نماز کیوں نہ پڑھی تھی؟ تو نے نماز کیوں چھوڑی؟ نماز کیوں نہ پڑھی؟ وہ عورت جواب دے گی، عرض کرے گی، یا اللہ، مجھے اپنے خاوند کے، اپنے فیملی کے کام کاج میں فرصت نہیں ملی تھی، اور خاوند کے خوف کی وجہ سے یہ فریضہ ادا نہیں ہو سکتا تھا۔ خاوند کے خوف کی وجہ سے، خاوند کے کام کی وجہ سے میں نماز نہ پڑھ سکی۔ یہ وجہ سن کر میرا اللہ حکم دے گا کہ فرعون کی بیوی حضرت آسیہ کو حاضر کیا جائے۔ تب حضرت آسیہ حاضر ہوں گی تو اس بے نمازی عورت کو کہا جائے گا کہ اب تو بتا کہ تیرا خاوند زیادہ ظالم تھا یا آسیہ کا خاوند فرعون زیادہ ظالم تھا؟ ہائے ہائے، بتا تیرا خاوند زیادہ ظالم تھا کہ آسیہ کا خاوند؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، دیکھو، آسیہ ایک ظالم شخص کی بیوی تھی، ایک ظالم بادشاہ کی بیوی تھی، ایک ظالم شخص کی، اور کیسی عبادت گزار تھی، کیسی متقی پرہیزگار تھی، کیسی میری محبوبہ تھی۔ اگر کسی خاوند کا ظلم کسی کو نماز سے روکتا ہے تو سب سے پہلے آسیہ کو روکتا، سب سے پہلے آسیہ نماز چھوڑ دیتی، سب سے پہلے آسیہ عبادت چھوڑ دیتی۔ اس کے بعد میرا اللہ فرمائے گا، اے بے نمازی عورت، خاوند کا تیرا عذر غلط ہے، تو خود غافل تھی اور غفلت کی وجہ سے تو نے نماز نہ پڑھی، غفلت کی وجہ سے تو نے نماز کا دامن چھوڑ دیا، غفلت کی وجہ سے تو نے قرآن کا دامن چھوڑ دیا، غفلت کی وجہ سے تو نے میری عبادت کا دامن چھوڑ دیا۔ اس کے بعد میرا اللہ حکم فرمائے گا کہ اے فرشتوں، اس عورت کو، اس بدبخت بدقسمت عورت کو گھسیٹتے ہوئے لے جاؤ، جہنم میں داخل کر دو۔ میری بہنوں، میری ماؤں، آخرت کی زندگی عزت سے گزارنا چاہتی ہیں، اگر آخرت کی نہ ختم ہونے والی زندگی وقار سے گزرنا چاہتی ہیں تو خدا را نماز کا دامن کبھی نہ چھوڑو۔ بنی اسرائیل کی ایک عورت حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی، عرض گزار ہوئی، اے اللہ کے نبی، مجھ سے ایک گناہ ہو گیا تھا، میں نے توبہ بھی کر لی، آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ میری توبہ قبول فرمائے اور میرے گناہ معاف فرمائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے خاتون، تجھ سے کون سا ایسا گناہ ہوا ہے، کون سی ایسی غلطی ہوئی ہے، ایسی خطا ہوئی ہے جس کی دعا کرانے تو اتنی دور سے میرے پاس آئی؟ وہ خاتون کہنے لگی، اللہ کے نبی، مجھ سے گناہ یہ ہوا تھا کہ میں نے زنا کیا تھا اور میں حاملہ ہو گئی تھی، مجھ سے ایک بچہ پیدا ہوا، تو میں نے اپنے اس گناہ کو چھپانے کی خاطر، اپنی اس غلطی کو چھپانے کی خاطر میں نے اس بچے کو ذبح کر دیا، میں نے اس بچے کو قتل کر دیا اور ذبح کر کے میں نے اسے مٹی کے سپرد کر دے دیا، یہی مجھ سے گناہ ہوا ہے۔ اے اللہ کے نبی، آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ میری توبہ قبول فرمائے اور میرے گناہ معاف فرمائے۔ اللہ کے نبی نے جب یہ سنا کہ اس عورت نے زنا کیا ہے جس کے سبب ایک بچہ پیدا ہوا، اس عورت نے اپنے اس گناہ کو چھپانے کی خاطر اس معصوم بچے کو ذبح کر دیا، مار دیا، قتل کر دیا۔ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ پیارے دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ سن کر جاؤ جلال میں آ گئے۔ آپ نے فرمایا، بدبخت عورت، گنہگار عورت، یہاں سے نکل جا، یہاں سے دفع ہو جا، تو نے ایک معصوم بچے کی جان لی ہے، تو دفع ہو جا، کہیں ایسا نہ ہو کہ آسمان سے آگ اترے اور تیری نحوست کے سبب ہم سب کو جلا کر راکھ کر دے۔ جب اس عورت نے دیکھا کہ اللہ کے نبی جاؤ جلال میں آ گئے تو وہ عورت ٹوٹے دل کے ساتھ وہاں سے اٹھی اور گھر کی طرف چل پڑی۔ جب یہ عورت ٹوٹے دل کے ساتھ یہاں سے نکلی تو ادھر سے حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے، وہی لے کر آئے، اے اللہ کے نبی، اللہ فرما رہے ہیں کہ تو نے ایک توبہ کرنے والے کا دل کیوں توڑا؟ اے موسیٰ، تو نے توبہ کرنے والی دل کا کیوں توڑا؟ خالی ہاتھ واپس کیوں بھیج دیا؟ اس عورت سے زیادہ بدتر گناہ کرنے والا کوئی نہیں دیکھا، تو اس عورت سے بھی زیادہ گناہ کرنے والا نہیں پایا آج تک۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے جبرائیل، کیا اس عورت سے بھی زیادہ بدتر گناہ کرنے والا اس دنیا میں کوئی رہتا ہے؟ یہ سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، اے اللہ کے نبی، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا شخص اس عورت سے بھی زیادہ بدتر گناہ کرنے والا ہے۔ جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتا ہے، پیارے دوستو، جو لوگ جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتے ہیں وہ اس دانیہ عورت سے بھی زیادہ بدتر گناہ کرنے والے ہیں۔ خدا را اس گناہ سے بچیں۔